बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। पाकिस्तान और बरतानिया में बेहतरीन दफाई ताल्लुकात पाए जाते हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा। अफगानिस्तान से फौजी इनकलाब बड़ी गलती थी, दोहा मुआहिदा शिकस्त की अहम वजह बना। साबिक अमेरिकी जनरल। चीन के सदर शी जिनपिंग अगले हफ्ते सऊदी अरब का अहम दौरा करेंगे। चीन ने एक बार फिर अमेरिका को खबरदार कर दिया। यूक्रेनी सदर की यूरोपीय यूनियन से रूसी शहरियों पर सफरी पाबंदी की अपील। साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के घर पर छापे के दौरान टॉप सीक्रेट दस्तावेजात जब्त, अमेरिकी अखबार का दावा। बलोचिस्तान में मूसलाधार बारिशों से तबाही, किला अब्दुल्ला में 3 डैम टूट गए। आर्मी मार्केट में खाम तेल की कीमतें मजीद कम हो गईं। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि पाकिस्तान और बरतानिया में बेहतरीन दफाई ताल्लुकात पाए जाते हैं। रॉयल मिलिट्री एकेडमी में 213वें कमीशनिंग कोर्स की पासिंग आउट परेड हुई, जिसमें आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने खुसूसी शिरकत की। आर्मी चीफ ने पासिंग आउट परेड का मुआयना किया। रॉयल मिलिट्री की जानिब से आर्मी चीफ को सलामी दी गई। जनरल कमर जावेद बाजवा पाक फौज के पहले सरबराह हैं जो इस परेड में शरीक हुए। रॉयल मिलिट्री एकेडमी की पासिंग आउट परेड में 41 गैर मुल्की कैडेट्स भी पास आउट हुए, जिसमें पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी के 2 कैडेट्स अब्दुल्ला और मुजतबा भी शामिल हैं। इस मौका पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि रॉयल मिलिट्री एकेडमी में पासिंग आउट की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत बाइस फख्र है और पास होने वाले कैडेट्स को मुबारकबाद पेश करते हैं। उनका कहना था कि पाकिस्तान और बरतानिया में बेहतरीन दफाई ताल्लुकात पाए जाते हैं, जबकि पाकिस्तान और बरतानिया के ताल्लुकात बाहमी एहतराम पर मबनी हैं। मिलिट्री एकेडमी से 41 गैर मुल्की कैडेट्स भी पास आउट हो रहे हैं। आर्मी चीफ का कहना था कि उम्मीद है पास आउट होने वाले कैडेट्स दफाई सलाहियतों का लोहा मनवाएंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी सेनेट काम के सरबराह जनरल कैथ मैकेंजी का कहना है कि दोहा अमन अमल और दोहा अमन मुआहिदा अफगानिस्तान में शिकस्त की वजह बने। जनरल कैथ मैकेंजी का मजीद कहना था कि अफगानिस्तान से अमेरिकी अफवाज का इनखला बहुत बड़ी गलती थी, लेकिन अफगानिस्तान से इनखला मेरा फैसला नहीं था। मेरी राय में अमेरिकी अफवाज को अफगानिस्तान में रहना चाहिए था। मेरा कहना था कि 2500 अमेरिकी फौजी एहलकारों का एक साथ मिलकर इनखला ठीक नहीं होगा, क्योंकि खदशा था कि अमेरिकी फौज हटेगी तो अफगान हुकूमत गिर जाएगी। उन्होंने कहा है कि अफगानिस्तान में शिकस्त की सबसे अहम वजह दोहा अमन अमल और दोहा मुआहिदे बने। अफगान हुकूमत को हमारे जाने का यकीन हो गया था, जो इनकी शिकस्त का सबब बना। उन्होंने कहा, शिकस्त का इल्जाम अफगानिस्तान में मौजूद अमेरिकी कमांडर पर लगाना आसान है, लेकिन हकीकत में ये अफगान और अमेरिकी हुकूमत की नाकामी थी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन के सदर शी जिनपिंग अगले हफ्ते सऊदी अरब का दौरा करेंगे। सऊदी अरब में चीनी सदर के शानदार इस्तकबाल के लिए तैयारियां जारी हैं। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक मुमकिना तौर पर सऊदी वली अहद चीनी सदर के इस्तकबाल के लिए एयरपोर्ट जाएंगे। चीन और सऊदी अरब के दरमियान तजारती ताल्लुकात इस वक्त आगे बढ़े जब अमेरिका मशरक़ वस्ता से अपनी तवज्जो हटा चुका था। हार्वर्ड बेलफर सेंटर मिडिल ईस्ट के रिसर्चर मोहम्मद याहिया का कहना है कि चीन सऊदी अरब का सबसे बड़ा तजारती शराकतदार है। वो सऊदी तेल का सबसे बड़ा खरीदार है। रिसर्चर का कहना था कि चीन पहले सिर्फ तजारती मामलात पर तवज्जो देता था, लेकिन अब वो अफ्रीका और दीगर जगहों पर अस्करी बेसेस कायम कर रहा है। चीन अब मामलात को स्ट्रेटजिक सतह पर गिरफ्त में ले रहा है। दूसरी तरफ अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने दावा किया है कि चीन के सदर शी जिनपिंग की रवां बरस के आखिर में अमेरिकी सदर जो बाइडेन से मुलाकात का इम्कान है। रिपोर्ट के मुताबिक जो बाइडेन इंतजामिया बहुत अरसे से दोनों सरबराहान मुमलिकत के दरमियान मुलाकात करवाना चाहती थी, लेकिन फिलहाल इस मुलाकात की तस्दीक नहीं हो सकी।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چینی وزارت خارجہ نے ایک بار پھر امریکہ کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ تائیوان کا استعمال کر کے چین پر قابو پانے کی اپنی کوششوں کو بند کرے۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے ایک نیوز بریفنگ میں امریکہ پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ وہ تائیوان کا استعمال کر کے چین پر قابو پانے کی اپنی کوششوں کو ختم کر دے، کیونکہ چین اس کو اپنی قومی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کو کبھی بھی بے دریغ روندنے اور مجروح کرنے کی اجازت نہیں دے گا۔ چینی سفیر نے واضح کیا ہے کہ جب بھی امریکہ چین کی خود مختاری کو مجروح کرنے اور چین کے اندرونی معاملات میں مداخلت کرنے والی سنگین اشتعال انگیزی کرے گا تو چین عزم کے ساتھ جوابی کارروائی کرے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے یورپی یونین کی ریاستوں سے روس کے شہریوں کے ویزوں پر پابندی عائد کرنے کی اپیل کر دی۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ولادیمیر زیلنسکی نے کہا ہے کہ میری تجویز ان روسی شہریوں پر لاگو نہیں ہوتی جو ولادیمیر پوٹن کی پالیسیوں کے خلاف مزاحمت کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس بات کی ضمانت ہونی چاہیے کہ روسی قاتل یا ریاستی دہشت گردی میں ملوث افراد یورپی یونین کی ریاستوں کا ویزا استعمال نہیں کر سکے۔ ولادیمیر زیلنسکی کا مزید کہنا تھا کہ ہمیں یورپ کے تصور اور ہماری مشترکہ اقتدار کو تباہ نہیں کرنا چاہیے، اس لیے یورپ کو ایک سپر مارکیٹ میں تبدیل نہیں ہونا چاہیے۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے اپیل کو ابھی تک یورپی یونین کے بڑے لوگوں کی حمایت حاصل نہیں ہوئی ہے۔ واضح ہے کہ یورپی یونین میں تمام روسی شہریوں پر ویزا لے کر داخلے پر پابندی عائد کرنے کی تجویز زور پکڑتی جا رہی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن کے گھر پر چھاپے کے دوران ٹاپ سیکرٹ دستاویزات ضبط کر لی گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ایف بی آئی نے 11 خفیہ دستاویزات قبضے میں لے لی تھیں، جبکہ عدالت میں جج نے وارنٹ سمیت دیگر مواد کھولا۔ بعض دستاویزات پر ٹاپ سیکرٹ درج ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ انہیں صرف خصوصی سرکاری دفاتر میں ہونا چاہیے تھا۔ امریکی محکمہ انصاف نے ڈونلڈ ٹرمپ کے اعتراضات کو مسترد کرتے ہوئے عدالت سے سرچ وارنٹ دکھانے کا کہا تھا۔ ایف بی آئی کا کہنا تھا کہ چھاپا حساس دفاعی دستاویزات غیر قانونی طور پر رکھنے سے متعلق امریکی جاسوسی ایکٹ کی خلاف ورزی کے شعبے میں مارا گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ بائیں بازو کے بعض ڈیموکریٹس قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ذریعے انہیں نشانہ بنا رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بلوچستان میں موسلادھار بارش نے پھر تباہی مچا دی۔ قلعہ عبداللہ میں 3 ڈیم ٹوٹ گئے۔ لسبیلا میں سندھ اور بلوچستان کا زمینی راستہ منقطع ہو گیا۔ اب میں موسلادھار بارش سے جھل تھل ایک ہو گیا۔ طوفانی بارش سے شہری بھی خوفزدہ ہو گئے۔ لسبیلا میں لنڈا ندی میں طغیانی آ گئی۔ سیلابی ریلے میں متبادل راستہ بھی بہہ گیا۔ قومی شاہراہ پھر بلاک ہو گئی۔ سندھ اور بلوچستان کا زمینی رابطہ منقطع ہو گیا، جبکہ قلعہ عبداللہ میں بارش اور سیلاب کے باعث 3 ڈیم ٹوٹ گئے۔ سیلابی پانی ضلع کے مختلف علاقوں سے گزر رہا ہے۔ ضلع بھر کے ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ ڈی سی قلعہ عبداللہ کے مطابق 3000 افراد محفوظ مقامات منتقل ہو چکے ہیں۔ سیلابی ریلے میں بہہ جانے والے 3 افراد کی لاشیں نکالی جا چکی ہیں، کچھ لوگ تاحال لاپتہ ہیں۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت 2.6% تک کم ہو گئی۔ برطانوی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق جمعے کو برطانوی خام تیل کی قیمت میں $2.16 فی بیرل کمی ہوئی، جس کے بعد اس کی قیمت $97.44 پر آ گئی۔ اس کے علاوہ امریکی خام تیل کی قیمت $2.48 یعنی 2.6% کمی کے بعد $91.68 فی بیرل ہو گئی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔